दोस्तों वैसे तो आपने पाकिस्तान की खूबसूरत खवातीन और लड़कियों के बारे में ज़रूर सुना होगा, लेकिन क्या आप जानते हैं कि पाकिस्तानी ख्वाजा सराओं में भी हुस्न कूट कूट कर भरा हुआ है, जिन्हें देखकर आप लड़कियों को भी भूल जाएंगे। ये चंद एक ऐसे ख्वाजा सरा हैं जिन्हें कोई भी पहली नज़र में देखकर ये अंदाज़ा नहीं लगा सकता कि ये लड़कियां हैं या ख्वाजा सरा हैं। इनका ताल्लुक पाकिस्तान के सूबा पंजाब के इलाके फैसलाबाद से है, लेकिन ये ज़्यादातर लाहौर में ही होती हैं। ये एक स्टेज डांसर हैं और इसके अलावा ये शादियों और पार्टियों में डांस किया करती हैं। बचपन में ये मुकम्मल तौर पर एक ख्वाजा सरा थी, लेकिन शोहरत हासिल करने के बाद उन्होंने ऑपरेशन करवा लिया, जिसके बाद अब ये एक लड़की की तरह जिंदगी गुजारती हैं। दोस्तों आगाज में उन्हें कोई भी नहीं जानता था, तब उन्होंने शादियों की वीडियोस को प्रोड्यूस करने वाले बड़े बड़े यूट्यूब चैनल्स के साथ राब्ता किया और उन्होंने इनकी वीडियोस को यूट्यूब पर अपलोड किया और ये रातों रात शोहरत की बुलंदियों तक पहुंच गई। अब लोग इन पर लाखों रुपए खर्च करके अपनी शादियों और पार्टियों में बुलाते हैं। ख़वातीन और हज़रात, नंबर 4 पर जो ख्वाजा सरा है उसका नाम है परी पारो मलिक। दोस्तों परी पारो मलिक पाकिस्तान की मारूफ ख्वाजा सरा स्टेज डांसर हैं। ये इंतहाई स्मार्ट और खूबसूरत ख्वाजा सरा है। बचपन में इन्हें खुद की ख्वाजा सराई की वजह से बहुत सी परेशानियों का सामना करना पड़ा और घर वाले भी उनसे बहुत तंग थे, जिसके बाद साल 2014 में उन्होंने ख्वाजा सराओं के ग्रोह में शमूलियत इख्तियार कर ली। उस वक्त उन्हें बहुत कम लोग जानते थे, लेकिन जैसे जैसे वक्त गुजरता गया पारो मलिक की पहचान बनती चली गई। वो पहचान इनकी खूबसूरती और उनका रक्स था। दोस्तों पारो मलिक का शुमार पाकिस्तान के टॉप डांसर्स में होता है। उनकी फैन फॉलोइंग में दिन ब दिन इजाफा होता चला जा रहा है और उनके चाहने वाले उन्हें प्यार से परी बुलाते हैं। और दोस्तों आपको बताते चलें कि ये एक फंक्शन या प्रोग्राम का 50,000 रुपए से 1.5 लाख रुपए तक मुआवजा वसूल करती हैं और इस खूबसूरत ख्वाजा सरा की उम्र इस वक्त 27 साल है। ख़वातीनो हज़रात, तीसरे नंबर पर जो ख्वाजा सरा है उसका नाम है चाहत बलोच। दोस्तों इस हसीनो जमील ख्वाजा सरा का असल नाम इमराना है, लेकिन लोग इन्हें ज्यादातर चाहत बलोच के नाम से जानते हैं। इनका ताल्लुक सूबा पंजाब के इलाके रहीम यार खान के शहर बहावलपुर से है, लेकिन ये इस वक्त फैसलाबाद में रहती हैं। इनका ताल्लुक एक बहुत गरीब घराने से था और इनके वालिद एक मजदूर थे जिन्हें टाइफाइड बुखार हुआ और वो दोनों टांगों से माजूर हो गए। तब चाहत बलोच बहुत छोटी थी और उन्होंने बचपन ही से बहुत सी परेशानियों का सामना किया था। जब ये बड़ी हुई तो घर की सारी जिम्मेदारियां चाहत बलोच के सर पर आ गई और 2007 में उन्होंने ख्वाजा सराओं के ग्रुप को ज्वाइन कर लिया और फिर छोटे मोटे फंक्शंस में डांस करके अपने घर वालों का पेट पालती थी। चाहत बलोच की 4 बहनें और 3 भाई हैं, जिनकी पढ़ाई की जिम्मेदारियां भी उन्हीं के ऊपर हैं और स्टेज की फील्ड में चाहत बलोच को 10 साल गुजर चुके हैं। उन्होंने काफ़ी मेहनत की और काफ़ी मुश्किलात का भी सामना करना पड़ा, लेकिन आखिरकार किस्मत की देवी उन पर मेहरबान हो गई और अल्लाह पाक ने उन्हें दौलत और शोहरत दोनों अता की। एक इंटरव्यू में उनका कहना था कि वो बचपन में गुर्बत की वजह से तालीम हासिल नहीं कर सकी। अगर वो तालीम हासिल करती तो वो इस फील्ड में कभी ना आती। इस वक्त इस हसीन तरीन ख्वाजा सरा के लाखों दीवाने हैं जो उनसे दोस्ती करना चाहते हैं। चाहत बलोच इस वक्त पाकिस्तान के पुरकशिश और अच्छे डांसर ख्वाजा सराओं में से एक हैं और ये भी अपने एक फंक्शन या प्रोग्राम का 1 लाख रुपए से 3 लाख रुपए तक मुआवजा वसूल करती हैं। इसके साथ साथ ये मॉडलिंग भी करती हैं। ख़वातीनो हज़रात, तीसरे नंबर पर जो ख्वाजा सरा है उसका नाम है रेमल अली। रेमल अली को कौन नहीं जानता। ये पाकिस्तान ही की नहीं बल्कि दुनिया के पुरकशिश तरीन ख्वाजा सराओं में से एक है, लेकिन अब ये पाकिस्तान में दूसरे नंबर पर आ चुकी हैं। रेमल अली इस वक्त पाकिस्तान की टॉप मॉडल, डांसर और अदाकारा हैं। ये इंतहाई पुरकशिश और खूबसूरत तरीन ख्वाजा सरा हैं जिनके सामने बहुत सी खूबसूरत लड़कियां भी फीकी पड़ जाती हैं। दोस्तों रेमल अली का ताल्लुक एक अच्छे और अमीर घराने से था और उन्होंने ग्राफिक डिजाइनिंग में पंजाब यूनिवर्सिटी से आला तालीम हासिल की, लेकिन उन्हें बचपन ही से मॉडलिंग और डांस का शौक था, जिसको पूरा करने के लिए उन्होंने पढ़ाई को खैराबाद कहा और उसके बाद एक डांस एकेडमी में दाखिला ले लिया और साथ ही साथ मॉडलिंग भी करती रही। मॉडलिंग में 9 साल की कड़ी मेहनत के बाद ये आखिरकार 2017 में सोशल मीडिया की जीनत बन गई और शोहरत की बुलंदियों को छू लिया। दोस्तों ये वाहिद ख्वाजा सरा हैं जिन्हें उनकी खूबसूरती की वजह से 2018 में रिलीज होने वाली फिल्म 7 दिन मोहब्बत इनमें एक गाने में आइटम सॉन्ग करने का भी मौका मिल गया। रेमल अली का ताल्लुक लाहौर से है, लेकिन ये इस वक्त दुबई में रहाइश पजीर हैं। ये पुरकशिश तरीन पाकिस्तानी ख्वाजा सराओं की लिस्ट में दूसरे नंबर पर हैं। ख़वातीनो हज़रात, पहले नंबर पर जो ख्वाजा सरा है उसका नाम है उर्वा खान। ये इस वक्त पाकिस्तान की सबसे पुरकशिश और खूबसूरत तरीन ख्वाजा सरा है। इनका ताल्लुक पाकिस्तान के इलाके रावलपिंडी के शहर गुजर खान से है। ये इलाका इस्लामाबाद और रावलपिंडी के करीब है।
دوستو عروہ خان ایک لڑکے کی صورت میں پیدا ہوئی تھی، لیکن وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ ان کا جسم قدرتی طور پر تبدیل ہوتا گیا۔ جب یہ 12 یا 13 سال کی ہوئی تو انہیں احساس ہوا کہ یہ لڑکا نہیں بلکہ خواجہ سرا ہے۔ 2014 اور 15 کے درمیان انہوں نے خواجہ سراؤں کے گروہ کو جوائن کر لیا۔ تب یہ بہت کم عمر تھی اور انہیں کوئی بھی نہیں جانتا تھا، مگر 2018 اور 19 کے درمیان یہ خوبصورت چہرہ نکھر کر سامنے آیا اور سوشل میڈیا کی زینت بن گیا، اور اس وقت ان کی شہرت دن بدن بڑھتی جا رہی ہے اور ان کے لاکھوں چاہنے والے جو انہیں ایک خوبصورت لڑکی سمجھتے ہیں، لیکن یہ اصل میں خواجہ سرا ہیں۔ لوگ انہیں گوگل اور یوٹیوب پر پاگلوں کی طرح سرچ کرتے پھرتے ہیں، اور ہزاروں دیوانے ایسے ہیں جو انہیں قیمتی تحائف دینا چاہتے ہیں اور اپنا بنانا چاہتے ہیں۔ عروہ خان اتنی خوبصورت خواجہ سرا ہیں کہ جن کے سامنے حسین ترین لڑکیاں بھی پھیکی پڑ جاتی ہیں۔ ناظرین، یہ تو تھے پاکستان کے اس وقت کے 5 سب سے پرکشش اور حسین ترین خواجہ سرا جن کا ہم نے آج کی اس ویڈیو میں ذکر کیا، لیکن دوستو ہمارے معاشرے میں ان خواجہ سراؤں کو کچھ اچھی نگاہ سے نہیں دیکھا جاتا، بلکہ انہیں حقارت کی نظر سے دیکھا جاتا ہے، اور نہ جانے ان بیچاروں کے بارے میں ہمارے معاشرے میں غلط تاثر کیوں پایا جاتا ہے۔ ان کو وہ عزت و احترام نہیں ملتا جو معاشرے کے مرد و زن کو ملتا ہے، یہاں تک کہ ان کا نماز جنازہ بھی نہیں پڑھایا جاتا اور ان کی میت کو رات کے وقت کہیں دفن کر دیا جاتا ہے۔ قرآن مجید فرقان حمید کی سورہ شورى میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ کے لیے آسمان و زمین ہے، وہ جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے، جسے چاہتا ہے بیٹیاں دیتا ہے، جسے چاہتا ہے بیٹے دیتا ہے، جسے چاہتا ہے ملا جلا کر دیتا ہے، اور جسے چاہتا ہے بے اولاد رکھتا ہے، بے شک وہ علم والا اور قدرت والا ہے۔ خواتین و حضرات، قرآن کی اس آیت میں ملا کر دینے سے مراد ایسا بچہ ہے جس میں زنانہ و مردانہ دونوں خصوصیات پائی جاتی ہوں، لیکن ان کو اللہ تعالیٰ کی تخلیق ماننے کے باوجود ناروا سلوک کیا جاتا ہے، جو کہ دکھ والی بات ہے۔ خواتین و حضرات، یہاں سوال یہ ہے کہ یہ ہجڑے پیدا کیسے ہوتے ہیں؟ ایسی کیا وجوہات ہیں جن کی وجہ سے ان کی پیدائش ہوتی ہے؟ تو جہاں تک بایولوجیکل فارمیشن کا تعلق ہے تو عورت ایک ایکس اور مرد ایکس وائی کروموسوم پیدا کرتے ہیں۔ جنسی اختلاط کے دوران اگر دونوں کے یعنی مرد کا ایکس عورت کے ایکس کے ساتھ مل جائے تو لڑکی پیدا ہوتی ہے، اور اگر مرد وائی پیدا کرے جو عورت کے ایکس کے ساتھ مل کر ایکس وائی بن جائے تو لڑکے کی پیدائش متوقع ہے۔ اور دوستو، اگر اس مرحلے میں کچھ عدم توازن ہو جائے تب ہجڑا پیدا ہوتا ہے۔ خواتین و حضرات، یہاں یہ بات جان لینا انتہائی ضروری ہے کہ نہ تو ہجڑے کی کوئی الگ مخلوق ہے اور نہ ہی کوئی الگ قوم ہے، بلکہ وہ بھی انسان ہی ہے۔ خواتین و حضرات، خواجہ سرا کی بالعموم 2 اقسام ہوتی ہیں، ایک وہ جو ہر قسم کی جنسی و نفسانی خواہشات سے پاک ہوتے ہیں، یعنی معصوم اور پاک اذہان کے مالک۔ دوسرے وہ جو مکمل طور پر ایک جنس رکھتے ہیں لیکن روح دوسری جنس کی، یعنی مرد ہو کر عورت والی صفت یا پھر عورت ہو کر مرد والی خصوصیات، اور ان میں سے بعض مردانہ اوصاف سے اور بعض زنانہ اوصاف سے محروم ہوتے ہیں۔ دوستو، یہ ان کی تخلیق کا وہ رخ ہے جو ان کے خالق اور پروردگار نے ان میں ایسے ہی رکھا ہے۔ یہ ہجڑے یا خواجہ سرا آج ہی کی دنیا میں پیدا نہیں ہوئے، بلکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور میں بھی خواجہ سرا پیدا ہوتے تھے۔ دوستو، جنگ صفین کے دوران امیر معاویہ کو ہجڑے کی وراثت کا مسئلہ درپیش ہوا تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن کا علم و حکمت میں کوئی ثانی نہیں تھا، ان سے دریافت کیا گیا کہ ہجڑے کی وراثت کا مسئلہ کیا ہے، تو آپ نے فوراً جواب دیا، ہجڑے کی وراثت کا تعین اس کی مشابہت کی بنا پر کیا جائے گا۔ اگر وہ مرد کے مشابہ ہیں تو مرد کا حصہ پائے گا، اور اگر اس کی جسامت عورت کے مشابہ ہے تو اسے عورت کا حصہ ملے گا۔ خواتین و حضرات، اس سے ایک چیز تو یہ معلوم ہوتی ہے کہ اسلام میں والدین اور دیگر کی جائیداد میں خواجہ سرا کا حصہ بھی موجود ہے، اور آج ہمارے چینل کے اس پلیٹ فارم سے یہ بات معلوم بھی ہو گئی۔ لیکن کتنے افسوس کا مقام ہے کہ ہمارے معاشرے میں ان بیچاروں کو کچھ بھی نہیں ملتا سوائے نفرت کے، جو کہ سراسر ناانصافی ہے اور اسلامی تعلیمات کی خلاف ورزی ہے۔ خواتین و حضرات، امید کرتے ہیں اس ویڈیو سیشن سے آپ کی معلومات میں ضرور اضافہ ہوا ہوگا۔